बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अली एजाज ऑफिशियल में मैं आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ मुज़फ़्फ़र ज़ंजानी साहब के पास। सिलसिला ज़ंजानी रूहानी से इनका तल्लुक़ है। नाज़रीन, बात करेंगे लियो के बारे में। जी हाँ, लियो 15 मार्च से ऑनवर्ड कैसे अपना बिहेव करेंगे, क्या उनके ऊपर कोई खुशबख्ती के दरवाजे खुलेंगे, पैसा दौलत घर कुछ बना सकेंगे, ये जानते हैं ज़ंजानी साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक अल्लाह है की सर। तरफ मैं बिल्कुल अच्छा ठीक सर, हूँ। काइंडली मैंने जिस तरह आपने इंट्रो में कहा कि लियो वालों के लिए बता दें सर, 15 मार्च से उनके लिए कुछ क्या हासिल करेंगे, क्या वो उनके कोई नए दरवाजे उन पे खोलेंगे, कोई पैसा दौलत कुछ हासिल कर सकेंगे या नहीं, या उनके लिए क्या एहतियात होंगी सर? बुर्ज असद की अगर हम लोग बात करें लियंस वालों की, तो बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं 15 मार्च के बाद, एक तो इनका माइंड का जो प्लानट है वो अपनी पोजीशन चेंज करता है, ठीक है सर। जो कि शम्स है। और शम्स अपनी प्लेसमेंट जो है वो 15 को चेंज करेगा और फिर 15 मार्च से लेकर 15 अप्रैल तक उसकी ये ठीक है, प्लेसमेंट रहेगी। बिल्कुल ठीक है सर। अगर हम लोग मॉडर्न स्कूल ऑफ थॉट में देखें तो ये जो इसकी तब्दीली है ये बेसिकली इस तब्दीली को आप कह सकते हैं कि ये उसकी एग्जॉल्टेड हाउस में है। ठीक है सर। लेकिन जब हम वैदिक स्कूल ऑफ सिस्टम में बात करेंगे तो ये एग्जॉल्टेड हाउस में नहीं बल्कि पाइसिस में चेंज कर रहा है। ठीक है। अब इस एतबार से अगर हम लोग बुर्ज लियो के पूरे चार्ट का सिनेरियो देखें तो 15 तारीख के बाद एक अच्छी चीज़ इनके लिए ये होगी कि इनके जायचे में इनके तीसरे घर का और इनके इज्जत के घर का प्लानट, जो कि करियर को भी रिलेट करता है, इज्जत को भी रिलेट करता है, और फीमेल्स के चार्ट में उनके इन लॉस को रिलेट करेगा। ठीक है सर। ये प्लानट उनके जायचे में अपनी एग्जॉल्टेड कैफियत में आ रहा है, जायचे के 8वें घर में। ठीक है। ये एक बहुत अच्छी और पॉजिटिव पोजीशन है कि बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं ये अपनी ज़िंदगी में डूबे हुए फंसे हुए पैसे जो है वो रिकवर करने में किसी तौर के ऊपर कोशिश करेंगे तो उनको कामयाबी मिलेगी। ठीक है सर। फिर बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं उनको अपने करियर में ग्रोथ के मौके मिलेंगे। ऑब्वियसली 15 के फ़ौरन बाद जो है हमारे पास, और मोस्ट प्रोबेबली 20 को नहीं तो 21 को हमारे पास ईद आ जाएगी, फिर उसकी 2 दिन छुट्टियाँ हैं। ठीक है तो सर। इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं ये अपनी में ज़िंदगी में सही महीने में 15 तारीख के बाद जो ये सिनेरियो चेंज हो रहा है उससे जो भरपूर फ़ायदा उठा सकेंगे वो ब्लेसिंग्स इनको मिलेंगी 23 तारीख के बाद से, जब इनका पैसे का प्लानट और इनकी ज़िंदगी में मेहनत का सितारा मरकरी हालत इस्तेकामत में आएगा। ठीक है तो सर। मरकरी की इस्तेकामत की जो पोजीशन है वो जाके स्टार्ट हो रही है 23 मार्च के बाद। तो इस एतबार से 15 के बाद इनके ज़हनी तौर के ऊपर या रुके हुए पैसों में या इनकी अंडरस्टैंडिंग कैपेबिलिटी में या फिर इनकी ज़िंदगी में शराखती तौर के ऊपर रुझानात में पैसा कैसे बनाना है, पैसे को कैसे बेहतर बनाना है, उस चीज़ से तो इनकी माइंडसेट बहुत अच्छा और बेहतर तब्दील होगा। ठीक है सर। इनकी इज़्ज़त लोगों की नज़रों में बढ़ना शुरू होगी, लोग इनको वक़्त देना शुरू होंगे। सफ़र करेंगे तो सफ़र इनके लिए वसीला सफ़र होगा, अज़ीज़ व क़रीब और रिश्तेदारों के साथ इनके मरासम में कुछ बेहतरी आ जाएगी। बिल्कुल ठीक लेकिन है। अगर ये चाहते हैं कि हमें पैसे वाइज़ इस्तेकामत मिले, हम जो ज़िंदगी में मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का अच्छा सिला मिले, तो वो टाइम फ्रेम इनकी ज़िंदगी में फिर स्टार्ट होगा 23 मार्च के बाद से, ठीक है कि सर। जिसमें इनको फाइनेंशियली तौर पे स्टेबिलिटी भी मिलेगी, हम्म। माली तौर के ऊपर वसअत के अलावा इनको ज़िंदगी में लोगों से कोई अच्छी फेवर्ड फ़ायदे भी मिलेंगे, लोगों से इनको ब्लेसिंग्स मिल जाएंगी, इनके हल्का बाब में जो मुखलिस लोग हैं उनकी तरफ से इनको मावनत मिल जाएगी। और मतवक्का तौर के ऊपर 23 मार्च के बाद ही इनके जायचे के 11वें घर में मौजूद जुपिटर भी हालत इस्तिकामत में आ रहा है। ठीक है तो सर। इस एतबार से सही मायने में इनको जो ब्लेसिंग्स मिलना शुरू होंगी वो ईद हॉलीडेज़ के बाद है, ठीक है कि सर। जिसमें ये अपनी ज़िंदगी में हर मेहनत जो इन्होंने माजी में की थी और जो अभी कर रहे हैं ठीक है उस सर। मेहनत का इन रिटर्न इनको मिलेगा। फिर बिल्कुल। इनकी ज़िंदगी में मुतवक्का तौर के ऊपर ये कोई भी काम कर रहे हो, चाहे छोटे पैमाने पे है या बड़े पैमाने पे है, उसमें अल्लाह ताला इनको माली तौर के ऊपर ब्लेस्ड करेगा। पहले से ज़्यादा इनको फाइनेंशियली तौर पे इनकम जनरेट करने के मौके मिलेंगे। ठीक है और सर। अगर कुछ ऐसे लियंस हैं जो कि अपनी जॉब को, मुलाज़मत को तब्दील करना चाह रहे हैं, अपनी जॉब में किसी तौर के ऊपर प्रमोशन को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कोई इंक्रीमेंट को एक्सपेक्ट कर रहे थे और वो इनको किसी तौर के ऊपर 15 से पहले नहीं मिला, ठीक तो है ये सर। उनकी ज़िंदगी में एक बहुत अच्छा टाइम फ्रेम होगा कि 15 तारीख के बाद इनकी ज़िंदगी में प्रमोशन मिलने के चांसेस हैं। इनकी ज़िंदगी में ये महीना मंथ ऑफ मार्च ख़त्म होने से पहले पहले इनको अपनी ज़िंदगी में मुलाजमत के हसूल के अतबार से भी मौके मिल जाएंगे। बिल्कुल ठीक है फिर सर। एक और बहुत अच्छी चीज़ है इनके जायचे में, कि इनके जायचे में ये किसी तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में अगर अपने ख्वाबों को पूरा करना चाह रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में अपने ख्वाबों को हकीकत का रंग देना चाह रहे हैं, तो उस लिहाज से भी 23 मार्च के बाद से इनकी ज़िंदगी में ये असबाब बनना शुरू होंगे कि ये अपनी ज़िंदगी में किसी तौर के ऊपर अपने जो इमेजिनेशंस हैं, अपने जो ख्वाब हैं, उनको किसी तौर के ऊपर ये तबीर का रंग दें, ठीक है। तबीर की सूरत दें, और उसमें भी इनकी ज़िंदगी में मुखलिस लोग इनके लिए बहुत अच्छा किसी न किसी तौर के ऊपर सपोर्ट दिलाए रखेंगे। बिल्कुल ठीक ये है। इम्पैक्ट इनकी ज़िंदगी में बहुत अच्छा है। ठीक है। अब इनको ज़िंदगी में जो थोड़ा सा चीज़ें एहतियात की तरफ लेके जानी है, हम्म। क्योंकि ऑब्वियसली इनका माइंड का प्लानट कमज़ोर घर में होगा, तो इनको डिसीजन मेकिंग वाइज थोड़ी सी चीज़ों को
کانشیسلی لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے سر. سیکنڈ تھاٹ ان کو لازمی طور پہ لے کے چلنا ہے. ہوں. کوئی بھی چیز فائنل کر رہے ہیں تو اس میں لازمی یہ 2 دفعہ ضرور سوچیں پھر اس کو فائنلائز کریں. ٹھیک ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر برج اسد کے حامل جو لوگ ہیں ان کے لیے ایک اور چیز بہت آپ یوں کہہ لیں کہ توجہ طلب ہے. 15 تاریخ سے لے کے تقریباً کوئی آپ مارچ کے آخری ہفتے تک کہ ان کو اپنی زندگی میں میرٹل لائف میں جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں ان کو چیزوں کو تھوڑا سا ترتیب دینے کی ضرورت ہے. کیونکہ میرٹل لائف میں آن اینڈ آف بلا وجہ کی اختلافات یا بحث مباحثے بڑھ سکتے ہیں. تو اس اعتبار سے ان کو اپنی میرٹل لائف کو سنبھالا دینے کے لیے، اپنی ازدواجی زندگی کو خوشگوار رکھنے کے لیے، شریک حیات کے ساتھ مراسم کو پازیٹیو پیورٹی اور محبت کی طرف لے کے جانے کے لیے ان کو کچھ چیزوں کو اگنور کرنا پڑے گا. کچھ چیزوں کو ان کو درگزر کرنا پڑے گا، کمپرومائز کرنا پڑے گا، پھر ان کی زندگی میں چیزیں بہتر ہو پائیں گی. بالکل ٹھیک ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر ان کو اپنے مزاج میں جلد بازی کو تھوڑا سا کنٹرول کرنا پڑے گا، نہ صرف فیصلہ کرتے ہوئے بلکہ کسی بھی شخص کے بارے میں رائے قائم کرنے سے بھی پہلے. کوئی بھی رائے قائم کر رہے ہیں تو اس سے پہلے بھی ان کو چاہیے کہ زندگی میں چیزوں کو تھوڑا سا ویٹ ضرور کروائیں. پھر کسی طور کے اوپر چیزوں کو فائنلائز کریں تو اس میں معاملات زندگی ان کے لیے زیادہ اچھے اور زیادہ بہتر ہو جائیں گے. پھر ان کے چارٹ میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں جو خوش بختیاں اور مزید پراسپیرٹیز آئیں گی وہ اس اعتبار سے بھی نظر آتی ہیں کہ 25 مارچ کے بعد ان کی زندگی میں جوپٹر جو ہے وہ حالت استقامت میں آ رہا ہے 11ویں گھر میں، اور جوپٹر کا یہاں پہ حالت استقامت میں آنا اس کی بہت اچھی نظر پڑے گی ان کے ریلیشن شپ کے گھر پر. ٹھیک ہے. 25 مارچ کے بعد برج اسد کے حامل لوگ اگر کسی کو پرپوز کرنا چاہ رہے ہیں، کسی جگہ اپنے رشتے کو شروع کرنا چاہ رہے ہیں، کسی جگہ اپنی شادی کی بات چلانا چاہ رہے ہیں تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں چیزیں بہت اچھی ہیں. پھر ان کی زندگی میں یہ متوقع طور کے اوپر 25 مارچ کے بعد کا جو ٹائم ہے وہ اس لحاظ سے بھی بہت اچھا ہے کہ اگر یہ کسی طور کے اوپر سفر کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ سفر ابراڈ بیرون ملک تعلیم کے سلسلے میں ہو، روزگار کے سلسلے میں ہو، یا کوئی روحانی سفر ہے، تو اس اعتبار سے بھی ان کو زندگی میں ایسے مواقع ملیں گے کہ جس میں اپنی یہ سفر کی خواہش کو پورا کر سکیں. تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں چیزیں پازیٹیولی اور احتیاط دونوں کے اعتبار سے بتائی ہیں. اب اس میں جو احتیاط ہے اس میں اگر یہ چاہتے ہیں کہ چیزیں بہت خراب نہ ہوں اور وہ اچھی گزر جائیں، جی سر، چیزیں بہتر ہو جائیں، عید کے ڈیز ان کے بہت اچھے گزر جائیں، خانگی طور کے اوپر خوشحالی ملتی رہے، برکت رہے، گھر میں کوئی قطعی طور پہ ناچاکی والا ایلیمنٹ نہ ہو، تو اس کے لیے ان کو چاہیے کہ 15 تاریخ کے بعد جب بھی منگل کا دن آئے گا تو انہوں نے حسب توفیق سرخ رنگ کی چیز کا صدقہ ضرور کرنا ہے. ٹھیک ہے سر. منگل کے منگل سرخ رنگ کی چیز کا صدقہ دیں، اس سے ان کی زندگی میں یقینی طور کے اوپر جو پرابلم یا مسائل ہیں وہ انشاءاللہ کم ہوں گے. اور ان کے نصیب کا صدقہ ہے یہ، تو بلا وجہ جو ڈیلی بیسس پہ ہرڈلز ہوں گی وہ ہرڈلز میں ان کی کافی حد تک کم ہوتی رہیں گی. بالکل ٹھیک ہے سر. اچھا سر، کائنڈلی میرا ایک کویشچن ہے سر، رینڈم کویشچن آپ کی گفتگو سے نکلا سر. یہ جو صدقات ہوتے ہیں سر، آپ نے اکثر کہا کہ لال رنگ کا ہونا چاہیے سر. یہ لال رنگ کوئی اسپیسیفک سٹار کے ساتھ جڑا ہوتا ہے یا؟ بالکل اسپیسیفکلی سٹار کے ساتھ جڑا ہوتا ہے اور یہ لنکڈ کرتا ہے مریخ کے ساتھ، مارس کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور یہ صدقہ منگل کے دن اگر دیں تو زیادہ افیکٹو ہوگا کیونکہ منگل کا تعلق جو ہے وہ مارس کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے سر. اور لینز والوں کے لیے مریخ جو ہے وہ 2 بہت امپورٹنٹ گھروں کو ریلیٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. پہلا ان کے گھر کو، گھر میں خوشحالی کو، برکت کو، فیملی ممبران کو، اور دوسرا ان کے نصیب کو، نصیب کو، ابراڈ کو، بیرون ملک کو، آن لائن انویسٹمنٹس کو، اور کسی طور کے اوپر تعلیم و تدریس کے علاوہ ای کامرس کے بزنس میں بھی. اور نصیب کا تعلق ان کی ڈیلی بیسس سے ہے. اور مریخ وقتی طور کے اوپر جو ہے انگارہ یوگ کی کیفیت میں چل رہا ہے جو کہ چیزیں بہت پازیٹیو نہیں ہیں. تو اس لحاظ سے لینز والوں کے لیے سرخ رنگ کا صدقہ دینا ان کو زندگی میں بہت سارے مسائل سے روک کے رکھے گا. جی بالکل ٹھیک ہے سر. تو ناظرین، مصور زنجانی صاحب نے ڈیٹیل ڈسکشن میں ہمیں بتایا کہ لیو والوں کا 15 مارچ سے جو ڈیز ہیں وہ کیسے گزریں گے، اور انہوں نے بتایا کہ عید کے بعد جو خصوصیت دن ہوں گے وہ ان کے اچھے چلتے جائیں گے. اور اگر گھریلو معاملات کو آپ نے ٹھیک رکھنا ہے تو کچھ چیزوں کو اوائڈ کرنا پڑے گا اور کچھ چیزوں کو اگنور کرنا پڑے گا. تو انہوں نے ریمیڈیز بھی بتائیں آپ کو اور انہوں نے خوش بختیاں بھی بتائیں. تو ناظرین، ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے سٹار کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.